वही 2015 में बावजूद सीमांचल गांधी हमारे दूसरी पार्टी में थे, उसके बावजूद भी उन्होंने अपनी पार्टी की परवाह किए बगैर जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी के साहब के साथ डिनर किया और अपने लोगों को लगाया कि मैं जिस लड़ाई को लेकर लड़ रहा था, मैं अब कमजोर हो गया हूं, बूढ़ा हो गया हूं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है कि मेरा सागिर्द अख्तरुल ईमान जिस पार्टी को लेकर आया है, बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी को भी मैं जानता हूं, उनके बाप को भी जानता हूं। ये जमामर्द लोग हैं, इन्होंने अगर हैदराबाद को तब्दील किया तो सीमांचल को तब्दील किया। इनके बड़े एहसानात रहे हैं और आज उसी खानवादा के चश्मो चिराग और वहां के चौकी के एमएलए जो राजद के एमएलए रहे, लेकिन आज इनको विश्वास हुआ, बड़े भाई दूसरी पार्टी में है चले गए, लेकिन इनको विश्वास हुआ कि नहीं साहब उस पार्टी में मैं था तो बड़ी बात रही थी, अगर MIM में हम इलेक्शन लड़ेंगे तो सिर्फ हम एमएलए नहीं बनेंगे बल्कि जनाब मरहूम तस्लीमुद्दीन साहब के सपने को शर्मिंदे ताबीर करने के लिए जो पार्टी लड़ रही है, मेरे अब्बा के रूह को सुकून भी इससे पहुंचेगा, ये कदम इसने उठाया है। और इस काम के लिए जनाब मौलाना अब्दुल्ला सालिम कमर साहब, जिन्होंने कौमी सतह पर हर जगह MIM की बड़ी मजबूत तर्जुमानी की है और अवैसी साहब को अपना कायद माना है, हम इनको मुबारकबाद पेश करते हैं कि आज के दिन में बहुत सारे लोग टिकट के उम्मीदवार थे, कोई पार्टी छोड़ के भागा, किसी ने गालियां दी, किसी ने इल्जामात लगाए, लेकिन मौलाना ने अपने मुकाम को और अपने मुहतरम मकाम को के साथ कोई समझौता होने नहीं दिया। उनके चंद शहदाई हैं, अभी भी यहाँ रंज हो रहे थे। यकीनन है कि जो लोग इनके साथ होते हैं तो उनको रंज होता है, ये उनसे मोहब्बत की दलील है, लेकिन मैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि अगर मौलाना ने जनाब भाई शहनवाज साहब की हिमायत का ऐलान किया है तो सच्चे हमदर्द अगर मौलाना के हैं तो अपने इमाम की पैरवी कीजिए। इमाम से पहले रुकू सुजूद में जो होता है वो जमात का बागी होता है, जमात का हमदर्द नहीं होता है। मौलाना ने जो कदम उठाया है उसका साथ दीजिए और मौलाना को मैं इसके लिए मुबारकबाद देता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि MIM सीमांचल में नई तारीख रकम करेगी और लाखों जो यहाँ पर आबादी है, मजलूम आबादी, भिड़कती हुई आबादी, भूख से परेशान आबादी, नदियों से कटी हुई आबादी, पलायन का दंश झेलने वाली आबादी, ऐसे लोगों के लिए हम लोग इंसाफ का काम कर सकेंगे। हम अपनी दिल की गहराइयों से MIM बिहार की जानिब से और जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब तक भी हम यह पैगाम पहुंचाएंगे कि जनाब बिरादर अब्दुल्ला सालिम कमर कासमी साहब ने जो कुर्बानी दी है, पार्टी इसको कभी फरामोश नहीं करेगी। आपको दीजिए आज सीमांचल की धरती पर बहुत बड़ी तारीख की गई है। हमारे जोकीहाट विधानसभा के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी हमारे बड़े भाई शाहनवाज आलम के हाथ उनके सपुर्द की गई। मैं जोकीहाट विधानसभा का मैं प्रखंड अध्यक्ष हूँ और पिछले कई साल से पूरे इखलास के साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मजबूत करने के लिए रियासती सदर जनाब अख्तरुल ईमान साहब के गाइडलाइन और कौमी सदर जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के पैगाम को हर घर तक पहुंचाने की हमने कोशिश की। लेकिन ये वक्त है जो मेहनत हम लोग कर रहे हैं उस मेहनत को ताकत में बदलने का और वो वक्त आ चुका है। तो नुमाइंदगी जोकीहाट के अंदर मजलिस की तरफ से हमारे बड़े भाई शाहनवाज आलम साहब करेंगे। मैं पार्टी के फैसले का एहतराम करते हुए मैं अपने तमाम कारकुनान से मजलिस मैं ये दरख्वास्त करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि अगर आपको वाकईतन मुझसे मोहब्बत है तो आपको दुख होगा, लेकिन अगर आपको पार्टी से मोहब्बत है तो आपको दुख नहीं होगा, बल्कि हमारे साथ कदम से कदम मिलाकर पार्टी को MIM को इस वक्त कामयाब करने की पूरी कोशिश कीजिए। और मैं अपने सर से लेकर पैर तक मैं वादा करता हूँ 24 घंटे के अंदर जितने लम्हे होते हैं इंशाअल्लाह हम पार्टी को कामयाब करने के लिए पूरे बिहार के अंदर खुसूसन जोकीहाट के अंदर हर मुमकिन कोशिश करेंगे और हम पार्टी को कामयाब करने के लिए हर हद तक इंशाअल्लाह मेहनत और जिद्दोजहद हम जारी रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। नई बात नहीं, मैंने कहा पूरे बिहार और अमोर सीमांचल तो खुसूसन हमारी नजर है
اور جہاں تک ہو سکے پارٹی کے لیے جہاں پارٹی مجھے استعمال کرے، صدر صاحب کا حکم ہوگا، اسد صاحب کا حکم ہوگا، جناب اخترالایمان صاحب کا حکم ہوگا، انشاءاللہ میں پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے وہاں پہ پہنچوں گا۔ میں نے ایک جملہ کہا تھا بہت دنوں پہلے، میں نے کہا تھا کہ صدر صاحب میں پارٹی کے لیے میں کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوں، اس لیے کہ اس وقت پورے ہندوستان کے اندر ساری پارٹیاں سب کو لوٹ رہی ہیں، خصوصاً مائنورٹیز مسلمانوں کو۔ اگر کوئی مسیحا ہمدرد اگر کسی پارٹی کے اندر کسی کو دکھ رہا ہے تو وہ مجلس اتحاد المسلمین کے اندر وہ ہمدردی لوگوں کو نظر آ رہی ہے۔ اس لیے ہمیں مل کر اس پارٹی کو مضبوط کرنا ہے، انتشار پھیلا کر نہیں۔ صدر صاحب میں آپ کو بتاؤں جو دیہات کے اندر بھی یہ ماحول ہے، لوگوں نے یہ الزام لگانا شروع کر دیا ہے کہ مولانا عبداللہ صاحب بک گئے، انہوں نے اپنے ایمان کو بیچ لیا۔ میرے بھائی آپ یہ الزام نہ لگاؤ، میں بکا نہیں ہوں، میں نے کوئی کسی سے کسی طرح کا مجبوری میں آ کر میں نے کوئی سمجھوتا نہیں کیا، بلکہ یہ پارٹی کا جو فیصلہ ہے، پارٹی کو مضبوط کرنے کا جو فیصلہ ہے اس کا میں نے احترام کیا ہے، صدر صاحب کا احترام کیا ہے، MIM کے پیغام کا احترام ہم نے کیا ہے۔ اور سب سے میں کہتا ہوں اس طرح کے الزامات لگانے سے ہماری پارٹی کمزور ہوگی، ہماری قوم کمزور ہوگی۔ میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالی مل کر ہم لوگ پورے سیمانچل پورے بہار کے اندر جہاں پر بھی ہماری پارٹی لڑ رہی ہے، ہم لوگ ایک نئی تاریخ رقم کریں گے اور زیادہ سے زیادہ تعداد کے اندر ہمارے MLAs پہنچے صدن کے اندر، تاکہ ہمارے خلاف جو پروپیگنڈے تیار کیے جا رہے ہیں اس کے خلاف ہم اپنی آواز کو بلند کر سکیں۔ سب سے پہلے میں بیرسٹر جناب اسد اویسی صاحب کا، ہمارے بڑے بھائی، ہمارے ابا کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے چلنے والے جناب اخترالایمان صاحب، چوکی سے ہمارے بڑے بھائی مولانا سالم چترویدی صاحب، تمام مجلس کے ممبران کا میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور ساتھ ہی ساتھ سب سے پہلے میں کہنا چاہتا ہوں مولانا سالم چترویدی صاحب، آپ کی قربانی سیمانچل کے لیے، پارٹی کے لیے اور آنے والے کل کے لیے ایک سبب بنے گا، ایک ایگزامپل بنے گا۔ آج ہر پارٹی میں کئی لوگ ہیں، لیکن مجھے چند گھنٹے بھی نہیں ہوئے ہیں مجلس میں آنے سے، لیکن دیکھنے کو ملا، سمجھنے کو ملا کہ میں ان لوگوں کے ساتھ جڑا ہوا ہوں جو پارٹی کے بھلائی کے لیے، پارٹی کے اتھان کے لیے، پارٹی کو بڑھانے کے لیے کسی بھی قربانی تک، کسی بھی حد تک جا سکتے۔ اور مجھے امید ہے آپ کے سرپرستی میں، آپ سبوں کے سرپرستی میں، مجھے جو پارٹی کا موٹیو ہے، سمویدھان ہے، جو مشن ہے، اس کو میں سیمانچل کے گھر گھر تک لے جاؤں گا۔ اور آپ جیسے تجربہ کار سیاستدان کے ساتھ مجھے بھی سیکھنے کا موقع ملے گا، مجھے بھی سمجھنے کا موقع ملے گا، اور انشاءاللہ ہم لوگ پورے سیمانچل میں اس چناؤ میں جہاں جہاں سے AIM لڑی ہے بڑی ہی مضبوطی کے ساتھ ہم لوگ آگے آئیں گے، اور مجھے امید ہے ہر ایک سیٹ پہ ہم لوگ فتح حاصل کریں گے، اور آنے والے دنوں میں میں سمجھتا ہوں سیمانچل AIM پارٹی کے نام سے جانا جائے گا۔ شکریہ۔